حضرات، میں اپنی فہرست کے ایک شعر کا آواز دینے سے پہلے محسن اسلام کا ذکر ہو رہا تھا، 4 مصروں سے استقبال کر دوں کہ میری جانب نذیر بھائی دیکھیے گا، میری جانب نظر کرتے گزر جانا ابو طالب، میری جانب نظر کرتے گزر جانا ابو طالب، مناسب ہو تو لمحہ بھر ٹھہر جانا ابو طالب، میری جانب نظر کرتے گزر جانا ابو طالب، مناسب ہو تو لمحہ بھر ٹھہر جانا ابو طالب، علی تربت میں آئیں گے مگر محشر میں تم آ کر میرے ایمان کی تصدیق کر جانا ابو طالب، علی تربت میں آئیں گے مگر محشر میں تم آ کر میرے ایمان کی تصدیق کر جانا ابو طالب۔ میں مؤدبانہ گزارش کرتا ہوں شاعر اہل بیت عالی جناب اختر علوی صاحب سے وہ تشریف لائیں، بارگاہ مولا میں منظوم خرج عقیدت۔ کوئی دیکھے کہ وہ کیا دیکھتا ہے، کوئی دیکھے کہ وہ کیا دیکھتا ہے، کہ جلوہ ساز جلوہ دیکھتا ہے، کوئی دیکھے کہ وہ کیا دیکھتا ہے، کہ جلوہ ساز جلوہ دیکھتا ہے، علی ایک آئینہ ایسا ہے جس میں خدا خود اپنا چہرہ دیکھتا ہے۔ کوئی دیکھے کہ وہ کیا دیکھتا ہے، کہ جلوہ ساز جلوہ دیکھتا ہے، علی ایک آئینہ ایسا ہے جس میں خدا خود اپنا چہرہ دیکھتا ہے۔ بے ضمیری علی کے دشمن کو نرم بستر پر بھی ستاتی ہے، بے ضمیری علی کے دشمن کو نرم بستر پر بھی ستاتی ہے، عشق حیدر اگر ہے سینے میں پتھروں پر بھی نیند آتی ہے۔ بے ضمیری علی کے دشمن کو نرم بستر پر بھی ستاتی ہے، عشق حیدر اگر ہے سینے میں پتھروں پر بھی نیند آتی ہے۔ ایک سلوات ارشاد فرمائیں، اس کو ذرا نیچے کرتے ہیں، مائک کو ذرا نیچے کرتے ہیں، ایک اور سلوات ہے۔ بے ضمیری علی کے دشمن کو نرم بستر پر بھی ستاتی ہے، عشق حیدر اگر ہے سینے میں پتھروں پر بھی نیند آتی ہے۔ عجب یہ بھی کرشمے ہو گئے ہیں، عجب یہ بھی کرشمے ہو گئے ہیں، دلوں کے درد میٹھے ہو گئے ہیں، عجب یہ بھی کرشمے ہو گئے ہیں، دلوں کے درد میٹھے ہو گئے ہیں، اور گئے ہیں اڑ کے دست فاطمہ تک میرے آنسو فرشتے ہو گئے ہیں۔ عجب یہ بھی کرشمے ہو گئے ہیں، دلوں کے درد میٹھے ہو گئے ہیں، گئے ہیں اڑ کے دست فاطمہ تک میرے آنسو فرشتے ہو گئے ہیں، میرے آنسو فرشتے ہو گئے ہیں۔ اوڑھے خوشبو نماز پڑھتا ہے، اوڑھے خوشبو نماز پڑھتا ہے، زخم گلرو نماز پڑھتا ہے، ماتم شاہ کے مصلی پر میرا آنسو نماز پڑھتا ہے۔ اوڑھے خوشبو نماز پڑھتا ہے، زخم گلرو نماز پڑھتا ہے، ماتم شاہ کے مصلی پر میرا آنسو نماز پڑھتا ہے، اور پڑھا کلمہ
हिजाजी हो गई हैं, पढ़ा कलमा हिजाजी हो गई हैं, जिहाद हक में गाजी हो गई हैं, जिहाद हक में गाजी हो गई हैं। उजू अश्के गमे सरवर से करके मेरी आंखें नमाजी हो गई, मेरी आंखें नमाजी हो गई हैं। सजदे को तवज्जो चाहता हूँ अंसर भाई, एक सलवात इरशाद फरमाएं। सजदे को अपने काबे सानी बना दिया, सजदे को अपने काबे सानी बना दिया, हर अश्क को अज़ा के नमाजी बना दिया, हर अश्क को अज़ा के नमाजी बना दिया। और सजदे तमाम करते हैं शब्बीर का तवाब, सजदों को भी हुसैन ने हाजी बना दिया, सजदों को भी हुसैन ने हाजी बना दिया। गमे हुसैन जो मेरा रफ़ीक हो जाए, गमे हुसैन जो मेरा रफ़ीक हो जाए, मेरे नसीब का फितरुस अतीक हो जाए। अली का इश्क जो आ जाए दिल में पत्थर के, तो पत्थरों में वो पत्थर अकीक हो जाए। मेरे लबों पर फ़कत करबला की बातें हैं, मेरे लबों पर फ़कत करबला की बातें हैं। गमे हुसैन में डूबी हुई ये सांसें हैं, दरे हुसैन की दहलीज पर जो है रोशन, वो दो चिराग नहीं हैं, वो मेरी आंखें हैं। एक सलवात और इरशाद फरमा दें। कुछ सुनने की मिजाज है सुनने का, और कुछ तो चंद खताब इंशाअल्लाह मेरे बादशाह जी। बस चल दो खते देखिए आप। चौथे इमाम की शान में खून आंसू में ढले आँख से रास्ता मांगे, खून आंसू में ढले आँख से रास्ता मांगे, ज़्यादा हक़ व यकीन आबी लए पा मांगे। सब्र का ऐसा धनी है मेरा बीमार इमाम, सब्र अय्यूब भी सज्जाद से खर्जा मांगे, सब्र अय्यूब भी सज्जाद से खर्जा मांगे। चंद शेर एक मनक़बत के सुनिए, बस उसके बाद इंशाअल्लाह इजाज़त चाहूँ आपसे कि हर एक शख्स भाई चार पाँच शेर हैं इस इसके मनक़बत के कि हर एक शख्स छुपा है ज़ुबान के पीछे, हर एक शख्स छुपा है ज़ुबान के पीछे, कि जैसे तीर रखा हो कमान के पीछे। हर एक शख्स छुपा है ज़ुबान के पीछे, कि जैसे तीर रखा हो कमान के पीछे। यूं ही बरसता नहीं आसमान से पानी, यूं ही बरसता नहीं आसमान से पानी, कोई तो रोता है इस आसमान के पीछे। यूं ही बरसता नहीं आसमान से पानी, कोई तो रोता है इस आसमान के पीछे। अली के पीछे ही चलना है सारे आलम को, अली के पीछे ही चलना है सारे आलम को। यकीन चलता नहीं है गुमान के पीछे, यकीन चलता नहीं है गुमान के पीछे। सुनी तिलावते खुरां तो यूं लगा है मुझे, सुनी तिलावते खुरां तो यूं लगा है मुझे, अली ही बोल रहे हैं कुरान के पीछे। सुनी तिलावते खुरां तो यूं लगा है मुझे, अली ही बोल रहे हैं कुरान के पीछे।